बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं SRM पिंडी न्यूज़ चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान शौकत मलिक। रावलपिंडी की ताज़ा तीन खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स मैनेजमेंट एसोसिएशन रावलपिंडी ने वासा रावलपिंडी की जानिब से पानी और सीवरेज के बिलों में 500% इजाफे को मुस्तरद कर दिया है और वज़ीर पंजाब मोहसिन नकवी से नोटिस देने का मुतालबा करते हुए एसोसिएशन ने वासा दफातर के सामने एहतजाज करने की धमकी दे दी है। ये धमकी एप्समा शुमाली पंजाब के सदर अबरार अहमद खान, मोहम्मद फुरकान चौधरी, आमिर अनवर, अबरार अहमद एडवोकेट, आगा शाहब मकसूद, कामरान सैफ कुरैशी, कर्नल रिटायर्ड फवाद हनीफ, अदनान निसार, राजा वसीम सैफ़ी, डॉक्टर एजाज महमूद, शाहिद यूसुफ, राजा आसिफ महमूद, मिसिस सकीना ताज, बैदुर्रहमान, हसन जावेद, शकील अख्तर, राजा नोमान कमर, सोराब खान, अमजद हुसैन ने एप्समा के हंगामी इजलास में दी है। इजलास के तमाम शुरका ने वासा रावलपिंडी के बिलों में गैर मामूली इजाफे पर गहरी तशवीर का इजहार किया और इस इजाफे को फौरी तौर पर वापस लेने का मुतालबा किया। अबरार अहमद खान ने कहा कि हम कम फीस के हामिल तालीमी इदारे कोरोना के असरात से अभी तक बाहर नहीं निकल सके कि हज़ारों तालीमी इदारे बंद भी हो गए हैं। मुल्क में महंगाई का तूफ़ान उमड़ आया है। छोटे तालीमी इदारे अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं। ऐसे में पानी के माहाना बुनियादों पर 500% इजाफे ने इन तालीमी इदारों के वजूद को ख़तरे से दोचार कर दिया है। तमाम शुरकाए इजलास ने वासा रावलपिंडी की दफातर के सामने पुरअमन एहतजाज करने के अमर की तायीद कर दी। अमीर जमात इस्लामी ज़िला रावलपिंडी सैयद आरिफ शिराजी ने कहा है कि जमात इस्लामी ने अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज़ कर दिया है। गुज़श्ता हफ्ते पहला बड़ा और कामयाब जलसा धीर के KP के और दूसरा गुजरांवाला में हो चुका है। अब 1 सितंबर को लियाकत बाग रावलपिंडी में ग्रैंड यूथ कन्वेंशन होगा, जिससे अमीर जमात इस्लामी साजुल हक और दूसरे मरकज़ी और सूबाई कायदीन खिताब करेंगे। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने ज़िले दफ्तर सैयद मौदूदी बिल्डिंग में ज़ैली और बरादर तंजीमों के एक खसूसी इजलास से खिताब करते हुए किया। इस इजलास में जनरल सेक्रेटरी अतीक अहमद अब्बासी, नायब अमीर सैयद उज़ैर अहमद, डिप्टी जनरल सेक्रेटरी तारक रज़ा, शेख मसूद अहमद, सेक्रेटरी इत्तलात मलिक मोहम्मद आज़म, नाज़िम शोबा अतफ़ाल मलिक अब्दुल अज़ीज़, सदर JI यूथ मलिक इमरान, जनरल सेक्रेटरी जमीयत इत्तेहादुल उलमा मौलाना उस्मान उस्मानी, JI लेबर के असगर महमद, NLF के मोहम्मद अयूब खान, तहरीक मेहनत के मोहम्मद मुश्ताक, JI यूथ के खालिद महमूद के अलावा तंजीम असातिज़ा और इस्लामी जमीयत तलबा के नुमाइंदों ने भी शिरकत की। सैयद आरिफ शिराजी ने कहा कि 1 सितंबर के कन्वेंशन की तैयारियां भरपूर अंदाज में शुरू कर दी गई हैं। जमात इस्लामी के कारकुनान बाज़ारों और गली मोहल्लों में जाकर अवाम उन्नास को लियाकत बाग के कन्वेंशन में शिरकत की दावतें देंगे। उन्होंने कहा कि मौजूदा हालात में इस प्रोग्राम की अहमियत और भी बढ़ जाती है। PTI और PDM ने अवाम को महंगाई, बेरोज़गारी और गुर्बत के तोहफे दिए हैं। बिजली, गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बेतहाशा इजाफे ने अवाम की चीखें निकाल दी हैं। आम आदमी के लिए घर का चूल्हा जलाना मुश्किल हो गया है। सैयद आरिफ शिराजी ने कहा कि सब पार्टियां नाकाम हो चुकी हैं। अब आने वाले इंतखाबात में अवाम जमात इस्लामी को इंतखाब करें। अहल दियानतदार बासरीत टीम ही मुल्क को कौम को मुश्किलात से निकाल सकती है। वक्त और हुकूमतें तो बदल रही हैं मगर कौम के हालात नहीं बदल रहे। मुश्किलात हैं कि ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। इंतखाबात ही अवाम के मैंडेट का वाहिद ज़रिया होते हैं। बर वक्त इंतखाबात जमहूरी इस्तेहकाम का ज़रिया बनेंगे। इन ख्यालात का इज़हार समाजी रहनुमा सदर तरक्की पसंद भलाई तंजीम मोहम्मद आमिर सिद्दीकी ने कारकुनों से गुफ्तगू में किया। उन्होंने कहा कि जमहूरी क़ुव्वतें अवामी मैंडेट के असूल और कौम को दरपेश चैलेंजेस के खात्मे की तगदो में मसरूफ़ रहती हैं। कौम इस वक्त मुश्किल तरीन दौर से गुजर रही है। गुर्बत व महंगाई ने इनकी ज़िंदगी अजीब बना रखी है। कौम को अशियाए खुर्दनोश, बिजली, गैस, LPG, पेट्रोलियम मसनूआत और अद्वियात की बुलंद तरीन कीमतों ने बेहाल कर दिया है। बिलाशुबा मुल्क ग्रे लिस्ट और डिफ़ॉल्ट से तो बच गया मगर अवाम महंगाई के भंवर में फंसे जा रहे हैं और इन्हें बिजली, LPG, गैस, पेट्रोल जैसी बुनियादी सहूलियात की बड़ी कीमत अदा करनी पड़ रही है। रूस से सस्ते पेट्रोल और अज़रबैजान से LPG के मुआहदे भी अवाम के रिलीफ का ज़रिया न बन सके। अफसोसनाक अमर है कि
عامر صدیقی نے کہا کہ آزادانہ، منصفانہ، شفاف، بروقت انتخابات محفوظ مستقبل کا ذریعہ بن سکتے ہیں۔ تمام جمہوری قوتوں کو کھل کر آئینی مدت میں انتخابات کی راہ ہموار کرنے کے لیے آگے بڑھنا اور طاقتور ارادوں کو ناکام بنانا مستحسن اقدام ہوگا۔ ادارے ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے بروقت خدمات انجام دیتے ہیں۔ ہمیں اپنے اداروں کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہیے اور انہیں ہمیشہ غیر متنازع بنائے رکھنا اور مکمل سپورٹ کرنا چاہیے۔ اللہ اس ملک کو ترقی و خوشحالی کی راہ پر گامزن فرمائے، آمین۔ پاکستان اللہ تعالیٰ کا ایک معجزہ ہے۔ قائد اعظم کی قیادت میں مسلمانوں نے اسلام کے نام پر دنیا کی پہلی اسلامی ریاست قائم کر کے دنیا کے نقشے کو یکسر تبدیل کر دیا تھا۔ ان خیالات کا اظہار چیئرمین قومی ترانہ فاؤنڈیشن عزیز ہاشمی نے پنجاب آرٹس کونسل میں نظریہ پاکستان ٹرسٹ کے تعاون سے تحریک پاکستان پر مبنی تصویری نمائش ماہ و سال کے عنوان سے لگائی گئی کہ افتتاح کرنے کے موقع پر کیا۔ انہوں نے کہا کہ تحریک پاکستان کا ہر پہلو غور طلب اور نہایت اہمیت کا حامل ہے، جو اس عظیم وطن کے حصول کے پیچھے کئی داستانوں پر محیط ہے، جسے دنیائے عالم سے مسلسل متعارف کروانے کی اشد ضرورت ہے۔ ڈائریکٹر آرٹس کونسل وقار احمد نے کہا کہ نمائش عوام بالخصوص نئی نسل کو نظریہ پاکستان، تحریک پاکستان، مشاہیر تاریخ آزادی کے حیات و خدمات اور پاکستان کی خاطر دی جانے والی قربانیوں سے آگاہی فراہم کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ثابت ہوئی ہے۔ آج ہمیں یاد کرنا چاہیے کہ پاکستان کو دن رات محنت کر کے دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کی صف میں لا کر دم لیں گے۔ نظریہ پاکستان ٹرسٹ کے زاہد جاوید نے کہا کہ پاکستان کو جمہوری جدوجہد کے ذریعے حاصل کیا گیا۔ ہماری نوجوان نسل کو تحریک پاکستان آگاہی دینے کے لیے نظریہ پاکستان ٹرسٹ کوشاں ہے۔ تصویری نمائش کے ساتھ ساتھ ویڈیو ڈاکومنٹری اور کتابوں کے اسٹالز بھی لگائے گئے۔ تصویری نمائش دیکھنے کے لیے طلباء و طالبات کی بڑی تعداد آرٹس کونسل راولپنڈی میں موجود تھی۔ پیپلز یونٹی آف پی آئی اے سی بی اے کی احتجاجی تحریک دوسرے ہفتے میں بھی داخل ہو گئی ہے۔ پی آئی اے یونین نے اپنی مطالبات، چارٹر آف ڈیمانڈ کی منظوری اور نجکاری کے عمل کو فوری روکنے کے لیے گزشتہ روز پھر ملک بھر میں پی آئی اے کے تمام دفاتر میں 2 گھنٹے کے لیے بند کیے۔ اپنے مطالبات اور چارٹر آف ڈیمانڈ کی منظوری اور نجکاری کے عمل کو فوری روکنے اور تمام ڈیلی ویجز اسٹاف کو مستقل کرنے کے لیے دوسرے روز ہی ملک بھر میں 2 گھنٹے کی ہڑتال کی۔ اس حصے میں پی آئی اے بکنگ آفس راولپنڈی میں دن 3 بجے سے 5 بجے تک مکمل طور پر بند کیا گیا اور تمام محنت کشوں نے بھرپور احتجاج کیا۔ پیپلز یونٹی کے مرکزی صدر ہدایت اللہ خان نے اس موقع پر مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تمام طالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رہے گا اور اپنے احتجاج کے دائرہ کو وسیع کرتے ہوئے کل سے ملک بھر میں تمام دفاتر دن 2 بجے سے شام 5 بجے تک 3 گھنٹے کے لیے بند رکھے گئے۔ پیپلز یونٹی اسلام آباد کے صدر رمضان لغاری نے کہا کہ انتظامیہ جان بوجھ کر حالات خراب کرنے کے لیے پولیس کو مداخلت کا موقع فراہم کر رہی ہے۔ ہم کسی صورت بھی صنعتی امن خراب نہیں کرنا چاہتے، لیکن اگر اسی طرح پولیس گردی کے ذریعے ملازمین کو ہراساں کیا گیا تو ہم ہر قسم کے احتجاج کا حق محفوظ رکھتے ہیں اور حالات کی تمام ذمہ داری انتظامیہ پر ہوگی۔ ہم روزانہ کی بنیاد پر 3 گھنٹے آفسز کو بند کریں گے۔ اگر پھر بھی ہمارے مطالبات جلد از جلد منظور نہ ہوئے تو پی آئی اے ہیڈ آفس اسلام آباد میں دھرنا دیا جائے گا۔ جنرل سیکرٹری سہیل مختار نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پی آئی اے کے افسران خود تو لاکھوں روپے ماہانہ تنخواہیں وصول کر رہے ہیں، مگر محنت کشوں کے ساتھ سوتیلی ماہ کا سلوک کیا جا رہا ہے۔ پی آئی اے ملازمین شدید معاشی مشکلات کا شکار ہیں۔ ملک بھر کے تمام اداروں سے پی آئی اے ملازمین کی تنخواہیں بے حد کم ہیں۔ شرکاء سے سینئر نائب صدر شعیب یوسف زئی، نائب صدر امان اللہ خان جدون نے بھی خطاب کیا۔ احتجاجی جلسے میں پی آئی اے کے تمام سیکشنوں سے سینکڑوں ملازمین نے شرکت کی اور مطالبات کے حق میں نعرے لگائے اور 2 گھنٹے تک احتجاجی دھرنا دیا۔ تمام مطالبات کی منظوری تک بھرپور جدوجہد جاری رکھنے کے لیے قیادت کو مکمل حمایت کا یقین دلایا اور ہر قسم کی قربانی دینے کا بھرپور عہد کیا۔ سابق وزیر داخلہ اور عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد نے عارف علوی کے آرمی ترمیمی ایکٹ بل، آفیسر سیکرٹ بل کے بارے میں صدر مملکت عارف علوی کے ٹویٹ کے بارے میں اپنے بیان میں کہا ہے کہ صدر مملکت نے ایک نیا پنڈورا باکس کھول دیا ہے اور دنیا سیاست نے ہلچل پیدا کر دی ہے اور ایک بڑا آئینی اور قانونی طوفان کھڑا کر دیا ہے۔ پاکستان